अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। बहुत सारे कंज्यूमर्स ऐसे हैं जिनके घरों में 12 वोल्ट डीसी के पंखे होते हैं, जिनको वो ये वाली सप्लाई लगा के चलाते हैं अपने बिजली के बिलों को बचाने के लिए। ये पंखे जो होते हैं ये बलिनो मोटर के ऊपर डिज़ाइन होते हैं, जो कि मैं पहले भी बता चुका हूँ कि ये बिजली खाने वाला हाथी है। 80 वॉट की ये मोटर होती है, 10 वॉट बढ़ाएं तो आपका पुराने ज़माने का पंखा चल जाएगा। तो इससे कोई बिजली नहीं बचने वाली होती है आपकी। प्लस होता क्या है, ये देखें, मैंने प्लग लगाया, पंखे को ऑन किया, इसकी स्पीड देखें, शोर देखें। ओ भाई भाई, ये तो पीछे लग गया भाई, ये तो दरवाजे से लग गया। अभी इतनी तेज़ हवा भाई, टॉर्नेडो थोड़ी घर में घुसाना है हमने। ओह खुदाया, इतनी तेज़ हवा कि पंखा पीछे गिरे जा रहा है। इतनी टर्बो, इतनी तेज़ हवा मेरे भाई, ये गाड़ियों के रेडिएटर की मोटर होती है। रेडिएटर के अंदर इतना तेज़ पंखा चाहिए होता है, ये घरों में डोमेस्टिक यूज़ के लिए नहीं होता। ये देखें, ये ऑन किया, इतनी तेज़ स्पीड चल रही है। ओफ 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 ओ भाई, छोटा बच्चा सामने रखो वो तो तकरीबन उड़ ही जाए इसके सामने। इतनी तेज़ हवा नहीं चाहिए भाई ये। ओ भाई, अबे अबे ओ भाई, ओफ खुदाया, ये डोमेस्टिक यूज़ के लिए नहीं है, ये घर के यूज़ के लिए पंखे नहीं है। ये आपके मीटर को भी घुमाएंगे और ऐसी तैसी करेंगे। अब इसको कंट्रोल कैसे करना है, ये इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। ये देखें, ये मैजिकल चीज़ मेरे हाथ में है, इसको बोलते हैं स्पीड कंट्रोलर या स्पीड कंट्रोलर डिवाइस या डीसी मोटर कंट्रोलर या डीसी मोटर रेगुलेटर। जो भी आप बोल दें, दुकानदार को समझ आना चाहिए। उसको बोले मोटर की स्पीड कंट्रोल करनी है, रेगुलेटर दे दो। ठीक है जी, ये मैं आपके सामने अनबॉक्स कर रहा हूँ, आपको मुकम्मल इसको दिखाऊंगा भी, इसका रिव्यू भी दूंगा और इसको अपने डीसी फैन के अंदर फिक्स करके इस हाथी की, इस टर्बो फैन की स्पीड को भी कंट्रोल करके दिखाऊंगा कि आप इस हाथी को किस तरीके से डोमेस्टिक स्पीड के ऊपर चला सकते हैं। जो कि घरेलू इस्तेमाल के पंखे होते हैं, उस स्पीड पे आप कैसे ये रेगुलेटर लगा के इसको आप इसकी स्पीड को कंट्रोल कर सकते हैं। एडिशनली ये भी आपको खुशखबरी देता चलूँ कि जब ये रेगुलेटर इसके ऊपर लगेगा और इसकी स्पीड को कम किया जाएगा तो ज़ाहिर है उसके वॉट्स यानी कि एम्पेयर मल्टीप्लाई बाय वोल्ट जो होते हैं इज इक्वल टू वाट्स, वो वाट्स भी इससे गिरेंगे। यानी कि बिजली पे जब आप चला रहे होंगे तो इस स्पीड को कंट्रोल करके आप इसको 25 वॉट पे भी चला सकते हैं। इस हाथी मोटर को, इसी सेम डीसी बलिनो मोटर को आप 30 वॉट पे भी चला सकते हैं। जितना कम स्पीड खोलेंगे उतने कम वॉट्स मोटर खाएगी और उतना ही कम आपका बिल बनाएगी। तो बहुत आइडियल चीज़ है। देखें, कनेक्शन मैं आपको यहाँ पे दिखा रहा हूँ, पीछे बहुत सिंपल कनेक्शन है। 2 मोटर के प्लस माइनस लिखा हुआ है और 2 जो है ना वो 12 वोल्ट इन के कनेक्शन है, प्लस माइनस लिखा हुआ है, ये आप देख सकते हैं। और वोल्टेज रेंज भी दी हुई है, 4 वोल्ट से लेके 35 वोल्ट तक के करंट को ये बहुत आसानी से बर्दाश्त कर लेगा। ये आप अपनी मोटर के साथ लगा के बहुत तरीके से अपने फ़ैन को कंट्रोल कर सकते हैं और इसकी स्पीड को भी कंट्रोल करेंगे और उसकी करंट खाने को भी कंट्रोल करेंगे। बैटरी से ज़्यादा करंट भी नहीं खाएगा, ना पावर सप्लाई मीटर से आपके ज़्यादा करंट खाएगा अगर आप इसको कम स्पीड पे चलाएंगे। सबसे पहले मैं इसका तार डी अटैच कर रहा हूँ पीछे जाके। मीनवाइल मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट बात भी आगे जाके वीडियो में बताऊंगा, जो कि बहुत ज़रूरी है आप लोगों के लिए जानना। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो के साथ आखिर तक बने रहें। कंप्लीट कनेक्शन करके प्रैक्टिकली आपको यहाँ पे दिखाऊंगा, डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाऊंगा। इसकी स्पीड को ऊपर नीचे कम तेज़ करके दिखाऊंगा, कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा करके दिखाऊंगा। देखें, ये 4 अदर स्क्रू लगे हुए हैं इसके अंदर, तार लगाने के बहुत इजी फंक्शन दिए हुए हैं। इस कंट्रोलर के अंदर कुछ भी नहीं करना, आपने एक छोटा स्क्रू ड्राइवर लेना है। ये आपको बता दूं कि इसमें नॉर्मल पेचकस वगैरह नहीं लगेगा, ये बहुत माइक्रो स्क्रू ड्राइवर है। ये मेरे पास वो वाला है जो कि मोबाइल के कवर और मोबाइल रिपेयरिंग में यूज़ होता है, बिल्कुल बारीक वाला स्क्रू ड्राइवर है। तो मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ। प्लस माइनस का लाजमी ख्याल करना है, अगर आपने प्लस माइनस का ख्याल नहीं किया तो ये फ़ौरन ही ये कंट्रोलर जल जाएगा और आपकी सारी इन्वेस्टमेंट ज़ाया हो जाएगी। इसके अंदर मैं कुछ भी नहीं कर रहा हूँ। सबसे पहले जो मोटर के प्लस और माइनस के वायर हैं, जो तार हैं, वो मैं इस कंट्रोलर में जहाँ मोटर लिखा हुआ है उसके प्लस में मोटर का प्लस और जहाँ माइनस लिखा हुआ है वहाँ पे मोटर का माइनस में अटैच करूँगा। इसके बिल्कुल बराबर में 2 पॉइंट और हैं जहाँ पे ये लिखा हुआ है कि जो इनपुट करंट आपने देना है उसका प्लस लगाना है और उसका माइनस लगाना है। तो जो इनपुट करंट वाले 2 टर्मिनल बच जाएंगे मोटर के, इसीलिए पहले कनेक्शन कर रहा हूँ कि आपको नज़र आ जाए। देखें, दोनों मोटर के प्लस माइनस मैंने लगा दिए, उसके बाद 2 प्लस माइनस बचे हैं। यहाँ पे आपने इनपुट करंट देना है। अब इनपुट करंट चाहे आप अपनी 12 वोल्ट की बैटरी से दे रहे हो, चाहे आप अपनी पावर सप्लाई से दे रहा हूँ, दोनों का सेम फॉर्मेट होगा। प्लस की जगह पे प्लस लगेगा, माइनस की जगह पे माइनस लगेगा। ये पावर सप्लाई का प्लस पकड़ने की ट्रिक मैंने यहाँ पे आपको जल्दी से बताई है। पावर सप्लाई में 2 तार होते हैं, दोनों ब्लैक कलर के होते हैं। कौन सा पॉजिटिव है नेगेटिव है कैसे पकड़ेंगे, तो मेजॉरिटी टाइम्स 98-99%
یہ ہوتا ہے کہ جس تار کے اوپر سفید رنگ کی پٹیاں چل رہی ہیں، زیبرا پٹی کہلاتی ہے وہ، جیسے روڈ کے اوپر پٹی چل رہی ہوتی ہے گاڑی چلتے ہوئے وائٹ رنگ کی سیدھ میں چل رہی ہوتی ہے، ویسی ہی وائٹ پٹی اس کے ایک بلیک تار کے اوپر پرنٹ ہوتی ہے. تو آپ یہ سمجھ جائیں کہ یہ اس کا پلس کا تار ہے، یعنی پازیٹیو کا تار ہے کسی بھی سپلائی کا. یہ 98% تک صحیح ہوتا ہے، 2% ایسا نہیں ہو بھی سکتا ہے کہ ایسا نہ ہو. ٹھیک ہے جی. تو بہتر ہے کہ آپ میٹر سے پلس مائنس چیک کر لیں، یا کسی ایسے پولیرٹی والی چیز سے پلس مائنس چیک کر لیں، جیسے موٹر سے، بلب سے، تاکہ آپ کو کنفرم ہو جائے. یہ میں آپ کو جنرل رول بتا رہا ہوں کہ جس کے اوپر وائٹ دھاری ہوگی جس تار پہ، وہ پازیٹیو ہوگا سپلائی کا. میں نے یہاں پہ سپلائی کا پازیٹیو نیگیٹو جوڑ دیا ہے، موٹر کا پازیٹیو نیگیٹو جوڑ دیا ہے. پنکھا آن نہیں ہوا. اب دیکھیں میں یہاں سے آن کروں گا، جیسے ہی آن کیا اس کی لائٹ جلی اور فین بالکل ہلکی اسپیڈ میں کھلا. یہ دیکھیں، یہ میں نے گھما کے فل تیز کر دیا. یہاں پہ میری آواز ڈسٹرب بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ فین کی ہوا کو کاٹنے کی بہت تیز آواز ہوتی ہے جب یہ فل اسپیڈ پہ چلتا ہے. لوگوں کی یہاں پہ مجبوریاں ہیں، لے کے بیچاروں نے، لوگوں نے اپنے گھروں میں یہ لگا لی ہیں. اتنی زیادہ شور ہے یہ، اس سے آپ کو ہوا تو مل جاتی ہے مگر ذہنی سکون برباد ہو جاتا ہے، اتنی زیادہ اس کا شور ہوتا ہے. اس کے علاوہ بجلی بہت زیادہ کھاتا ہے. تو یہ کنٹرولر لگا کے آپ اس کی اسپیڈ کو بہت ایزیلی کنٹرول کر سکتے ہیں. جتنی اسپیڈ پہ آپ کو پنکھا چلانا ہے اتنی اسپیڈ پہ چلائیں. شور کم کرنا ہے شور کم کر کے چلائیں، یا فل اسپیڈ چاہیے شور شرابے کے ساتھ چاہیے. گرمی کا ٹائم ہے، دوپہر ہے، بہت تیز دھوپ ہے، چلانا ہی چلانا ہے اس پنکھے کو. 80 واٹ آپ کہتے ہیں، چلو جائے کوئی بات نہیں، 80 واٹ پہ چلے، اسپیڈ فل کر دیں تو پنکھا فل اسپیڈ میں اسٹارٹ ہو جائے گا. یہ دیکھیں بالکل اسٹارٹ میں لو ہے، اس سے تیز، اس سے تیز، اور اینڈ میں یہ بالکل تیز ہو جائے گی. ویڈیو میں بنے رہیں گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے آپ سب لوگ. ویڈیو کے آخر میں اس کو میں فرنٹ پہ جو ہے موبائل رکھ کے، فرنٹ پہ موبائل کیمرہ رکھ کے اس کی میں اسپیڈ آپ کو چیک کراؤں گا، تاکہ آپ کو پراپر اندازہ ہو کہ یہ اس کو بہت اچھے طریقے سے کنٹرول کر رہے ہیں. ایک اور کام کی بات میں نے کہا تھا کہ میں آگے جا کے آپ کو بتاؤں گا، وہ یہ ہے جو کہ آپ نوٹ کر لیں. یہ کنٹرولر آپ کہیں سے بھی لیں، چاہے آپ آن لائن خریدیں، چاہے آپ کسی شاپ سے جا کے خریدیں، یا اپنے نیئرسٹ شاپ سے خریدیں، کہیں سے بھی خریدیں کہ مجھے ڈی سی موٹر کا اسپیڈ کنٹرولر چاہیے. تو ایک بات یاد رکھیے گا، اگر آپ بلینو موٹر کے لیے ڈی سی کا اسپیڈ کنٹرولر لے رہے ہیں تو دس کنٹرولر شوڈ بی ایٹ لیسٹ منیمم 10 ایمپیئرس. ٹھیک ہے، یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے جو کہ آپ کو میں یہاں پہ بتا دوں. اگر آپ نے اس سے کم کا کنٹرولر لگایا، کنٹرولر جل جائے گا، اس موٹر کے ساتھ کام نہیں کرے گا. آپ کے پیسے، آپ کا خرچہ، آپ کی انویسٹمنٹ ضائع ہو جائے گی. بلینو موٹر کے ساتھ جب بھی آپ کنٹرولر خریدیں گے، یہ دکاندار کو بتا کے خریدیں گے یا آن لائن یہ چیز دیکھ کے خریدیں گے کہ یہ 10 ایمپیئرس کا منیمم ہو، یعنی کہ یہ 10 ایمپیئر اپنے اندر سے گزارنے کی اور اس کو کنٹرول کرنے کی صلاحیت رکھنے والا ہو، تبھی یہ بلینو موٹر کے اوپر کام کرے گا. ورنہ یہ تھوڑی دیر میں جل جائے گا اور آپ کے سارے پیسے ضائع ہو جائیں گے. تو یہ جو میں نے لگایا ہوا ہے 10 ایمپیئر کا کنٹرولر ہے، 12 وولٹ 10 ایمپیئر کی موٹر کو کنٹرول کرنے کے لیے. یہ میں نے بول کے دکاندار سے لیا ہے. یہ دیکھیں میں فرنٹ پہ کیمرہ لے کر آ گیا ہوں اور اب میں آپ کو دکھا رہا ہوں. دیکھیں کتنی اسموتھلی جو ہے اسپیڈ کو کنٹرول کر رہا ہے. دیکھیں بالکل منیمم کرنا چاہیں آپ بالکل منیمم بھی کر دے گا. آپ کو فل اسپیڈ پہ چلانا ہے آپ فل اسپیڈ پہ چلائیں. اور خوشخبری آپ لوگوں کے لیے یہ ہے کہ جیسے جیسے اسپیڈ اوپر نیچے ہوگی ویسے ویسے اس کی پاور کنزمپشن بھی اوپر نیچے ہوگی. تو وہ علاقے جہاں پہ لوڈ شیئرنگ بہت زیادہ ہے اور یہ والا پنکھا لگاتے ہی 2 گھنٹے میں بیٹری زیرو کر دیتا ہے یہ، تو ان لوگوں کے بھی لیے بھی یہ خوشخبری ہے کہ بیٹری پہ اگر اس کو چلائیں تو یہ کنٹرولر لگائیں. اس کی اسپیڈ کو اگر آپ آدھا کریں گے تو یہ پورے کی جگہ آدھا کرنٹ کھائے گا. تو اگر 2 گھنٹے میں بیٹری کو خالی کر رہا ہے تو یہ 2 کی جگہ 4 گھنٹے چلے گا، 4 گھنٹے میں بیٹری کو خالی کرے گا. تو یہ کنٹرولر آپ کی بجلی کو بھی کنٹرول کرے گا، آپ کی بے انتہا طوفانی یہ جو ہوا پھینکتا ہے بلینو پنکھے اس کو بھی کنٹرول کرے گا. اس کو ڈومیسٹک گھریلو لیول پہ لے کر آئے گا. یہ تو جو ہوا پھینک رہا ہوتا ہے یہ گاڑیوں کے ریڈیٹر کا پریشر ہوتا ہے، جو جتنی بھی اسپیڈ اس موٹر کی ہوتی ہے ریڈیٹر کے جو فین ہوتے ہیں اس کی اسپیڈ کے اوپر یہ ڈیزائن ہوا ہوتا ہے. تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، یہ ڈیوائس لگائیں. تھینک یو.